आपने चले मुस्तफीद होने की बात की, तो सर मुझे चलते चलते थोड़ा सियासी भी एक कमेंट आपसे चाहिए कि ये जो पीटीआई और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे हैं, पिछले कई दिनों से अवाम भी ये मतलब इस आसरे पे रह रहे हैं कि चलें अपोजिशन और हुकूमत सिस्टम को चलने देंगे, लेकिन आपको लगता है कि दोनों तरफ संजीदगी का आलम मौजूद है या सिर्फ टाइम गेन करने की कोशिश है ये? बिल्कुल भी संजीदगी नहीं है जी। जब भी आप पॉपुलर वोट पे होते हैं, जैसे कि पीटीआई इस वक्त है, और आपको अपना बाहर की ताकतों की मदद जो है ना उसकी उम्मीद हो, तो फिर आप वक्त खरीदते हैं। तो ये जो 31 जनवरी की ये बार बार डेट दे रहे हैं, वो सिर्फ इसलिए है कि ये 20 जनवरी तो कह नहीं सकते, फिर इनका सारा वो जो नारा है कि हमको गुलाम है, वो सारा सिफर हो जाता है। जो एब्सोल्युटली नॉट जो है वो तो एब्सोल्युटली यस कब से बन चुका है। यूटर्न का ये मास्टर है। तो ये 20 तारीख को ट्रंप ने इनॉग्रेट होना है, तो इसलिए 31 जनवरी बार बार कह रहे हैं कि तब तक इनका जो भी सदेबाब होना है, इनका ख्याल है कि शायद वो कुछ ना कुछ हो जाएगा। तो आपको लगता है सर कि यानी सदर जब बनेंगे ट्रंप साहब, तो वो फिर पाकिस्तान के इतने इंटरनल मैटर में इस तरीके से डायरेक्टली इंटरवीन कर सकेंगे या बोल सकेंगे? वैसे तो उनसे कुछ भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है, लेकिन आपको लगता है कि उनको इतना जरूरी लगेगा कि पाकिस्तान की अंदरूनी पॉलिटिक्स की बात करें? मुझे ये मालूम है कि इन दोनों के पीछे, यानी जो जिनकी आप जिक्र कर रहे हैं और जो ट्रंप साहब है, इन दोनों के पीछे इनकी सपोर्ट में एक ही लॉबी है, और वो इत्तेफाक से पाकिस्तान के खिलाफ है। तो यानी इसका मतलब ये है कि इनके लिए कुछ भी किया जा सकता है। इसके शवाहिद ये है कि बार बार जो है इसके शवाहिद सामने आए हैं। पीटीआई के जो फाउंडिंग मेंबर्स थे वो आके बताते हैं कि इनका क्या ताल्लुक है। मैं अब उस सारी डिटेल में नहीं जाना चाहता। किसी दिन मेरा ख्याल है मुझे करनी पड़नी है प्रेस कॉन्फ्रेंस, क्योंकि कोई और तो बोल नहीं रहा है, तो इनको मैं बताता हूँ फिर इनकी असल हकीकत क्या है। अच्छा, लेकिन अब दानियाल साहब, सर एक तरफ चले हुकूमत दावा तो कर रही है कि हम किफायतशारी कर रहे हैं, दूसरी तरफ अगर हम पंजाब सूबे की बात करें तो हर गुजरते दिन के साथ आज वहाँ हेल्थ क्लिनिक मंसूबे का इफ्तिताह हुआ, हर हफ्ते कोई 2-3 मंसूबों के इफ्तिताह वहाँ होते हैं। फिर उसके बाद जो पंजाब असम्बली के अराकीन है उनकी तनख्वाहों में भी कई गुना इजाफा हुआ है। तो वहां पर पैसे किस तरह आ रहे हैं जब पाकिस्तान की हुकूमत विफाक के अंदर वैसी कटौतियां कर रही है मुख्तलिफ चीजों में? जी, आपने देखा होगा कि IMF ने जब एक इमरजेंसी उन्होंने डिक्लेयर की और यहाँ पर अभी स्याही नहीं सूखी थी मुआहदे के ऊपर, तो वो दोबारा जहाज पे उतर आए यहाँ पर और एक पूरा हफ्ता रहे। तो उन्होंने सबसे पहले ये पूछा कि पंजाब का सरप्लस किधर है। तो फिर पंजाब लास्ट आया, मतलब सारे सूबों से पीछे। तो फिर थरथली में चूंकि माशाल्लाह ये तो नहीं बता सकते थे कि हम वो उनकी कारकर्दगी सिफर है, फिर लफ्ज की हेरा फेरी, अकाउंटिंग की हेरा फेरी करके तो टोटल पूरा करके बता दिया कि नहीं जी नहीं, पंजाब ने टोटल पूरा कर दिया। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं, और ये इसीलिए है क्योंकि ये आनन फानन, इनका कोई अंदाजा ही नहीं है इनको क्या। कभी ये व्हीलचेयर बांट रहे होते हैं, कभी ये सोलर पैनल बांट रहे होते हैं, कभी ये हिम्मत कार्ड बना रहे होते हैं, कभी कोई चीज, कभी कोई। इनका कोई, आप मुझे बताएं दुनिया का कौन सा मुल्क है जिसने कोई कार्डों के जरिए तरक्की की है? ये बता दें जरा मुझे। मतलब मैंने डेवलपमेंट पढ़ी है, मैं इकोनॉमिस्ट हूँ, मैं पूरी दुनिया में फिरा हूँ, मैं लेक्चर दिए हैं, मैं पढ़ाता रहा हूँ ये चीजें। कौन सा, जरा ये बता दें कौन सा मुल्क है जो ये कार्ड्स के जरिए से जो है ना तरक्की याफ्ता हो जाता है? इनके पास प्लान ही कोई नहीं है, ये टकरे मार रहे हैं। वो जो सारा एक मिथ थी कि नून लीग चूंकि कारोबारी है लिहाजा इनको इकोनॉमी के बारे में पता है तो ये ठीक कर लेंगे, वो सारा एक मतलब मुंह के बल गिर रहे हैं ये सारे। अच्छा सर, लेकिन अब जिस तरह आज ही की खबर थी कि मुल्क का जो कर्ज है वो तकरीबन पिछले 1-2 सालों में 70,000 अरब के ऊपर चला गया है। मतलब ये तो बहुत बड़ा नंबर है। ये पीटीआई को तनकीद करते थे कि उन्होंने अपने दौर में बड़ा कर्जा लिया, लेकिन ये भी अपने आप में मेरा ख्याल एक रिकॉर्ड बन रहा है। तो आपके ख्याल में ये जो कर्ज ले रहे हैं ये फिर वापस भी तो करना पड़ेगा, तो ये हुकूमत ये सोच नहीं रही है कि हम कहाँ पे जाके मतलब कौम को भी फंसा रहे हैं और अपने आप को भी फंसा रहे हैं? इतना कर्ज इन्होंने लिया है कि तमाम बैंकों का जितना भी अवाम का पैसा था वो 100% ये ले गए हैं हुकूमत पाकिस्तान। तो गंजी नहाएगी क्या, नचोड़ेगी क्या? कहाँ से आपने एग्रीकल्चर में इन्वेस्टमेंट करनी है, कहाँ पर आपकी ग्रॉस फिक्स कैपिटल फॉर्मेशन होनी है, कैसे आपने प्रोजेक्ट्स लगाने हैं प्राइवेट सेक्टर में जब पैसे ही कोई नहीं रहने दिया आपने? तो इसलिए ये बिल्कुल निचोड़ दिया। और बैंकों के तो मजे हैं, वो तो गोल्फ खेलते हैं। उन्होंने महीने के पहले हफ्ते में सिर्फ 2 कॉलें करनी है। एक स्टेट बैंक को करनी है कि नेक्स्ट आपको ओपन मार्केट ऑपरेशन कब है, और दूसरी फाइनेंस मिनिस्ट्री को करनी है कि हमारा पिछला चेक किधर है, कब आ रहा है। बस। तो ये आपको पता है पाकिस्तान में बकायदा कैडीज की कमी हो गई है इनकी वजह से। ये सारे गोल्फ कोर्स पे, और ये जो रजा बाकर साहब थे ये तो निकलते ही नहीं थे सिंध क्लब से और वो गोल्फ कोर्स से, ये सारे इनके साथ बैठे रहते थे। और तो और जिन्होंने उस वक्त उन्होंने तबाही की, इमरान खान की इकोनॉमी की जो तबाही थी, वो बजाय इसको वो सीधा करते हैं, उसको फिर कंसल्टेंट रख लिया इन्हीं बैंकर साहब ने जो पहले ही उनके न्याजमंद थे।
تو آپ دیکھ لیں پھر ہمارا کیا ہونا ہے. مہنگائی تو ڈبل ہونے جا رہی ہے, سارے کہہ رہے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ یہ سینٹ اسٹینڈنگ کمیٹی میں اسٹیٹ بینک گورنر نے آ کے کہہ دیا کہ مہنگائی اوپر جا رہی ہے, اور فائنانس منسٹر آن ریکارڈ ہے پہلے ہی کہ اگر تھوڑی سی اور مہنگائی ہوگی تو کوئی بات نہیں. تو یہ ان کا آؤٹ لک ہے. سر لیکن اب جس طرح سر یہ فرمائے گا کہ پہلے تو تھوڑا اکنامک جو سچویشن ہے اس کے اوپر آپ کا کامنٹ چاہوں گی کہ گورنمنٹ یہ فیصلہ کر رہی ہے کہ وفاقی وزارتوں میں سے تقریباً جو 80 ادارے ہیں ان کی تعداد آدھی کر دے گی, اور اس کا بنیادی مقصد یہ کہہ رہے ہیں کہ اخراجات کم ہوں گے. آپ کو لگتا ہے کہ اس فیصلے سے واقعی ایکسپینسز کنٹرول ہو سکیں گے؟ بالکل بھی نہیں جی, اور یہ سارا میں آپ کو اس کا بیک گراؤنڈ بتا دوں. یہ بالکل بھول گئے تھے یہ چیز, اور اس کا ایک بڑا ثبوت یہ ہے کہ وہ جو 60 دن ڈار صاحب کو ملے تھے کہ آپ فورن مشنز کی رائٹ سائزنگ کی رپورٹ جمع کروائیں, وہ کتنے 60 دن گزر گئے ہیں, وہ بھی کوئی نہیں سامنے آئے. اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی 6 ماہ میں ہم نے 4 فائنل کیے ہیں, جبکہ ٹوٹل 44 ہیں جن کو ہم نے فائنلائز کرنا ہے. تو یہ کیوں ہو رہی ہے یہ ایکسرسائز اس وقت, یہ کیا مطلب افراتفری پڑ گئی ہے؟ یہ پڑی ہے کہ پچھلے مہینے دسمبر میں آپ کے اسٹیٹ بینک گورنر نے اسٹیٹ مانیٹری پالیسی کمیٹی کی رپورٹ میں یہ بتا دیا ہے کہ پاکستان کا جو خسارہ ہے اس کے لیے ایڈیشنل میجرز لینے پڑیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ منی بجٹ آ رہا ہے. اب جب آپ نے پہلے ہی غریب کی اور مڈل کلاس کی کھلڑی اتار دی ہے ٹیکس لگا کے, اور آپ نے اس پورے 6 ماہ میں نہ ایگریکلچر پہ, نہ ریٹیل پہ, نہ ریل اسٹیٹ پہ جو آپ نے آئی ایم ایف کے ساتھ وعدے کیے تھے, آپ نے کچھ پیش رفت نہیں کی اس میں. اور اب آپ دوبارہ ان کو کہیں گے, اسی حلقے کو بیچارے کو جس کی پہلے ہی آپ نے چمڑی اتار دی ہے, کہ آپ اور پیسے دیں, تو پھر آپ کو جسٹیفائی کرنا ہے کسی طریقے. تو یہ صرف خانہ پوری کی جا رہی ہے, یہ صرف داخل دفتر کیے جا رہی ہیں چیزیں کہ جی ہم کر رہے ہیں. وہ یہ کچھ بھی نہیں کر رہے. انہوں نے 1 روپیہ بھی بتایا. جس وقت آپ کہتے ہیں کہ ہم نے مکمل کر لیے, رائٹ سائزنگ ہو رہی ہے, ہم نے اخراجات بچانے ہیں, تو کتنے اس کی رقم بتا دیں. 1 روپیہ نہیں یہ بتا سکتے, کیونکہ انہوں نے کیا ہی کچھ نہیں, اور نہ انہوں نے کرنا ہے. اور سب سے بڑی بات ہے, یہ تو ایک حصہ ہے. اگر آپ اوورال دیکھیں تو یہ جو پلان انہوں نے بھیجا ہے اڑان کے نام سے, یہ یقیناً پاکستان کو تو اڑا کے رکھ دے گا. اس کے بھی 2 مہینے ہیں, لیکن یہ جو انگریزی کے اخباروں میں لکھا جاتا ہے, یہ لکھتے ہیں یورین. تو یہ بالکل صحیح نام ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جب عراق کے اوپر جنگ کی امریکہ نے, تو اس کا نام انہوں نے رکھا آپریشن عراقی لبریشن. تو اس کا مخفف بنتا تھا آئل. تو سب کو پتا تھا یہ تیل کی وجہ سے ہو رہا ہے, ویپن آف میس ڈسٹرکشن تو تھا ہی کوئی نہیں. تو پھر انہوں نے جلدی سے وہ نام بدل دیا. اس طرح اللہ تعالیٰ کبھی کبھار کوئی ایسے موقع بنا دیتا ہے کہ اصل حقیقت جو ہے وہ عوام تک پہنچ جاتی ہے. اور یہ واقعی یورین پلان ہے, کیونکہ اصل پلان جو ہے وہ تو 14 اگست کو اناؤنس ہونا تھا, جس میں وہ اسٹیفن ڈیکرن صاحب اور وہ ٹاسک فورس ہیں اور وہ تمام میٹنگز اور سب کچھ تیار ہو گیا تھا. اس کا باقاعدہ اناؤنسمنٹ بھی ہوگی, اس کے جو کرٹن ریزر تھے اس کی مطلب مختلف جھلکیاں بھی بتائی گئی, سب کچھ. اخباریں دیکھ لیں, اپنا ٹی وی دیکھ لیں, آپ کو نظر آ جائے گا. تو وہ پھر کہا کہ نہیں وہ پوسٹ پون کر دیا گیا کہ جی ڈار صاحب کو بھیج دیا ریویو کے لیے. اور اب آ کے جو 2 سال پہلے کا پروگرام تھا, اس کے عنوان میں لکھا ہوا ہے یہ جو یورین پلان ہے, اس میں وہ ساری چیزیں نکال کے, جس میں پاکستان انٹرنیشنل ویلیو چین کا حصہ بننا تھا, جس میں پاکستان نے پرائیویٹائزیشن کرنی تھی, جس میں پاکستان نے فزیکل جو خسارہ ہے اس کو پورا کرنا تھا, ٹیکس رجیم کو ٹھیک کر, تو ساری چیزیں نکال دی, سینیٹائز کر دیا گیا. یعنی یہ واقعی بھاگ گئی, یہ یورین پلان. تو اب آ کے انہوں نے عوام سے پیسے اور مانگنے ہیں, کیونکہ آئی ایم ایف اس کے بغیر کچھ نہیں دے گی. تو یہ صرف ایک ٹی وی ایکسرسائز ہے, میڈیا ایکسرسائز ہے, لوگوں کو بتانے کے لیے کہ ہم بھی پیٹی کس رہے ہیں. 1 روپے کی نہیں انہوں نے پیٹی کسی.